बिस्मिल्लाहि मिनश शैतानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबियुल उम्मी व बारिक व सल्लिम तस्लीमा। अल्लाह ताला का बेइंतहा फजल करम है कि उसने हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मत में पैदा फरमाया और पैदा होने का फ़ख्र इनायत फरमाया। अल्हम्दुलिल्लाह यह फ़ख्र रश्क अंबिया निकला। मज़ीद बराया करम हुआ कि अल्लाह ताला ने कुरान जैसे नेमत से वाबस्ता फरमाया, औलिया अल्लाह के दामन से वाबस्ता फरमाया और तदीद ईमान के लिए हमें यहाँ जमा फरमाया। आज हम इंशाअल्लाह शब क़दर की अहमियत समझते हैं और कुरान की हकीकत। हम लोग रमज़ान के आखिरी दहे में आ गए। शब क़दर, इसकी बड़ी फजीलियत, ये रात कब आती है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाते हैं कि रमज़ान के आखिरी अशरे में इसको तलाश करो। गोया रमज़ान में आखिरी दहा यानी 21 की नाइट, 23 की नाइट, 25 की नाइट, 27 की नाइट और 29 की रात, इन 5 रातों में से एक रात बहुत इंपॉर्टेंट है। अल्लाह सुब्हान ताला ने इनमें से एक रात के अंदर शब क़दर की रात को छुपाया है। ये रात 1000 रातों से नहीं, 1000 महीनों से अफजल है। हम ये रात में जगना चाहिए और कसरत से इबादत करना चाहिए। तौबा करे, इस्तग़फ़ार करे, शुक्र करे मौला का। ये रात अज़मत वाली रात है और ये रात कबूलियत की रात है। अल्लाह सुब्हान ताला बंदों की हर दुआ कबूल करते हैं। मुझे आप सब दुआ में याद रखिए। और इन रातों में काम क्या करे? जो इशा और फजर की रात पे बाजमात पढ़ता है उसको सारी रात की इबादत का सवाब मिलता है। इन रातों में नफिल नमाजें अदा करे, कुछ ना कुछ अल्लाह की राह में खर्च करे, दुरूद शरीफ कसरत से पढ़ा करे, तिलावत कुरान पढ़ा करे, माँ बाप की खिदमत गुजारी करे, ये नेक काम करे। ये 5 रात में करे। अगर ये 5 रातों में से कोई भी एक रात अगर होगी तो ये मल्टीप्लाई होगी। इसका मतलब आप रमज़ान में अगर कोई भी नेक काम करेंगे, आम दिन से ज़्यादा इससे मल्टीप्लाई होकर इसे नेकियां मिलेगी आपको। आखिरी अशरा में इंशाल्लाह जो भी नेक काम है वो करे। अल्लाह सुब्हान ताला रहमान है, इंशाल्लाह इसे कबूल करेंगे। ये यहाँ हमें यूटिलाइज करना चाहिए। इस रात की फजीलियत बहुत है और शब क़दर वो रात है जिसमें अल्लाह सुब्हान ताला ने कुरान को नाजिल किया। ये नुज़ूल कुरान की रात है। लोहे महफूज से आसमानी दुनिया पर अल्लाह सुब्हान ताला ने शब क़दर की रात में कुरान को नाजिल किया। इन 23 ईयर्स में अल्लाह ताला ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम के जरिए से कुरान को नाजिल किया। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में हाजिर होते हैं, आकर अर्ज करते हैं, कुरान की आयत जो लेकर आए, अलिफ लाम मीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलिफ पर इरशाद फरमाते हैं, मैं जान लिया। लाम पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते, मैंने यकीन कर लिया। फिर मीम पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते कि मैं गवाही देता हूँ। अब हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अर्ज करते, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने क्या पहचाना, क्या समझा? मैं तो नहीं समझा कुछ भी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाए, ए जिब्राइल अलैहिस्सलाम, ये जो बात है मेरे और मेरे रब के दरमियान एक राज है। तो ये जो 23 ईयर्स में कुरान नाजिल हुई, हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी नहीं जानते अलिफ लाम मीम क्या है। भेजने वाला जानता है और जहां भेजा जा रहा है वो जानते हैं। इसे कुरान से देखते हैं और समझते हैं। कुरान सूरह क़दर, औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना अंज़लना फी लैलतुल क़द्र, हमने इस कुरान को शब क़दर में नाजिल करना शुरू किया। वमा अदरका मा लैलतुल क़द्र, और तुम्हें क्या मालूम कि शब क़दर क्या है? शब क़दर की अहमियत क्या है? लैलतुल क़द्र खैरुन मिन अल्फी शहर, शब क़दर 1000 महीनों से बेहतर है।
مطلب یہ 1000 دن نہیں، 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرما رہے تنزیل الملائکۃ وروح، اس میں فرشتے اور روح القدس، فیہا بإذن ربہم من کل امر، ہر کام کا انتظام کے لیے اپنے پروردگار کے حکم سے اترتے ہیں۔ سلام ہی حتی مطلع الفجر، یہ رات طلوع فجر تک امن و سلامت ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ رات کی امپورٹنس دیکھے، 1000 مہینوں سے افضل ہے، اور اس میں قرآن نازل ہوئی ہے، اور یہ فجر تک رہے گی، یعنی ہمیں اس کا احترام کرے اور عبادت کرے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کو راضی کرے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں تمہیں 2 وائس اور 2 ناصب چھوڑ رہا ہوں، یعنی واضح کرنے والے اور نصیحت کرنے والے، جو تمہیں ہمیشہ واضح کرتے گا اور نصیحت کرتے رہے گا۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ان میں سے ایک بولنے والا ہوگا اور ایک خاموش رہے گا۔ جو بولنے والا ہے وہ قرآن ہے، اور جو خاموش ہے وہ موت ہے۔ یہ ہمیشہ واعظ اور نصیحت کرنے والے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قرآن بولنے والا ہے اور موت خاموشی سے سب بولتی ہے۔ 21 رمضان یوم شہادت ہے۔ حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ کا آج ان کا ذکر کرتے ہیں، کیونکہ ذکر اہل بیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت پسند ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ لوگوں کو ایمان عطا فرمایا مگر قرآن نہیں عطا فرمائے، ان کو قرآن نہیں ملی، قرآن کی سمجھ بوجھ عطا نہیں ہوئی، فہم نہیں ملی، حکمت نہیں ملی، مگر ایمان ملا۔ اس کی مثال حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے۔ آپ فرماتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے۔ اب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے یہ لوگ کیسے ہیں، ان کی مثال کھجور کی طرح ہے۔ کھجور میں خوشبو نہیں رہتی ہے مگر مزے کا ہوتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ایمان ملے گا، قرآن کی حکمت نہیں ملے گی، وہ پریشان نہیں ہو۔ اور دوسرے لوگوں کا ایسا ہے جنہیں ایمان نہیں ملا اور قرآن ملی، دوسری کیٹیگری بتاتے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو آج کے زمانے میں بہت ہے، وہ دنیا میں ہی کامیاب ہے، ان کی آخرت نہیں ملے گی، ان کی آخرت کامیاب نہیں ہوگی، کیونکہ ایمان ضروری ہے۔ دوسرے حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں میری امت میں اکثر منافقین خوری ہوگے۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہم سے پہلے والے لوگ، یعنی حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں آپ کی پرورش ہوئی، امت المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گود میں کھیلے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلیفہ ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں ہم سے پہلے لوگ، یعنی صحابہ اکرام، ہم سے پہلے والے لوگ کا عالم یہ ہوتا تھا کہ رات میں قرآن میں غور و فکر کرتے اور دن میں اس پر عمل کرتے۔ اب ہمارا حال یہ ہو گیا کہ ہم زیر زبر کی درستگی میں لگ گئے، قرآن پہ عمل نہیں کر رہے، قرآن میں غور و فکر نہیں کر رہے۔ آج کی فی زمانہ ہم کیا کر رہے، تجویز سے اگر ہم قرآن پڑھ لے اگر تو دیندار سمجھتے ہیں، ہم اپنے آپ کو اس کا حق ادا ہو گیا سمجھتے، دین کا پورا کام ہو گیا سمجھتے، جو چاہے کرو۔ اب یہ معاملات کو اس زمانے میں ہی کلیئر کر دیے۔ قرآن کو تجویز سے پڑھنا ہے، ضروری ہے، مگر وہ مکمل نہیں ہے۔ جیسے ہم پرائمری میں ABCD پڑھتے ہیں، پوئمس پڑھتے ہیں، تو ہماری اسٹڈیز پوری ہو جاتی ہے کیا؟ وہ حال ہمارا ہے۔ تجویز سے قرآن پڑھ کے ہم سمجھ رہے اسے دیندار بنا لیے، ہم اپنے آپ کو سمجھتے ہیں ہم دیندار بن گئے۔ قرآن کو غور و فکر کرے، عمل کرنا ہے۔ زبر زیر کی درستی کی کافی نہیں ہے،
وہ پہلا سٹیپ ہے، اس کے بعد میں اصل شروع ہوگا. غور و فکر کرے، عمل کرے. غور و فکر کریں گے تو ہی عمل کریں گے. قرآن اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، ختیم ہے، صفت ال ہے. جب کوئی شخص کلام کرتا ہے تو اس شخص کو دیکھا جاتا ہے اور پھر اس شخص کے حساب سے اس کے کلام کا وزن ہوتا ہے. ایک غریب شخص کوئی فلسفہ بیان کیا تو اس غریب شخص کو اس کا فلسفے کو کون سنے گا، کون سننے والا ہوگا؟ اگر کوئی بادشاہ فلسفہ بیان کیا تو اس کو سننے والے بہت سارے ملیں گے. اس کو پروموٹ کریں گے سوشل میڈیا پر، اسے چھاپیں گے، کیونکہ کلام کی عظمت کلام کرنے والے سے ہوتی ہے. کلام کون کر رہا ہے؟ کلام اس کی ذات سے ہوتی ہے. جیسا ذات ہوگی ویسا کلام ہوگا، جیسا کلام ہوگا ویسا اس کی عظمت ہوگی. تو اس طرح سے قرآن مجید صفت ال ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کلام ہے. ہم کتنے خوش نصیب ہے کہ اللہ تعالیٰ جو اپنے منشا بیان کرنا چاہ رہے، جب بندہ کلام کرتا ہے وہ اپنے دل کی بات کلام کر کے بتاتا ہے، اپنا منشے کو کلام کے ذریعے بتاتا ہے، اپنی مرضی کو کلام کے ذریعے بتاتا ہے. اللہ تعالیٰ اپنی مرضی کو، اپنی منشا کو کلام کر کر بتا رہے. اللہ تعالیٰ بڑے رحم و کریم رحم ہے، بڑے رحیم ہیں. وہ کلام کر کر بتا رہے، وہ اپن کو چھوڑ دی نہیں کہ تم ہی سمجھو، کلام کر کر بتا رہے اپنی مرضی، اپنی منشا. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ اپنی منشا، اپنی تمام مرضی کو اس قرآن میں ارشاد فرمائے. پہلے جو کتابیں تھی وہ مخصوص وقت کے لیے تھی، کچھ وقت کے لیے، کچھ لوگوں کے لیے، کچھ ایریا کے لوگوں کے لیے تھی. مگر یہ جو قرآن مجید ہے یہ تمام عالمین کے لیے ہے اور ہمیشہ کے لیے ہے، قیامت تک یہی کلام ہوگا. اللہ تعالیٰ اس کلام اسے نازل فرما دیے، تمام انبیاء کو مقصود کلام دیے، خالی ان کے لوگوں کے حساب سے دیے. ان لوگوں کو میری مرضی سمجھا دو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے رحمت للعالمین بنایا ہے اور ایسا کلام نازل فرمایا ہے کہ قیامت تک آنے والوں کے لوگوں کے لیے ایک ہی بار اپنی مرضی بیان فرمائی. قرآن کے معنی ہے جمع کرنا. اللہ تعالیٰ تمام اپنی مرضی کو جمع کر دیے قرآن میں. سبحان اللہ. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے، جب میرا دل کرتا ہے اللہ تعالیٰ سے کلام کروں تو میں نماز پڑھتا ہوں، اور جب مجھے دل کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے کلام کرے تو میں قرآن پڑھتا ہوں. اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، کلام کو سمجھے تو بہت ضروری ہے. اگر سمجھیں گے تو یہ گہری بات ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے اگر میں اسے ایک پہاڑ پر نازل کر دیتا تو وہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا. ہم تو کتنے خوش نصیب ہے، ہم اسے ہمارے ہاتھ میں لیتے ہیں. یہ ہے امت المحمدیہ کی خوش نصیبی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک آنکھ پیپر پر لکھی ہوئی ہوتی ہے اور ایک اصل ہوتی ہے، ایک شکل ہوتی ہے. جب اصل کو پکڑے گے تو معلوم ہوتا ہے آنکھ کیا ہے. جب اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، لکھے ہوا ہے، ہم یہی سمجھتے. جب اللہ تعالیٰ کے کلام کا اصل کو سمجھ گے تو پھر سمجھنے آئے گا کہ اللہ تعالیٰ کا کلام کیا ہے. مگر اللہ تعالیٰ کا کلام کیا ہے؟ خالی پڑھے تو ہی ثواب ہے، 10 نیکیاں ملتے ہیں. الف پہ 10 نیکیاں، لام پر 10 نیکیاں، میم پر 10 نیکیاں. جو بندہ قرآن پہ ایمان لاتا ہے، اللہ تعالیٰ کے کلام پہ ایمان لاتا ہے، قرآن جو ہے اسے 4 تقاضے پیش کرتی ہے. جو 4 تقاضے پورے کر لیے قرآن اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں سفارش کرے گی، ہٹے گی نہیں. اللہ تعالیٰ جب تک اسے بخش دے گے نہیں. اللہ تعالیٰ اس نے میرا حق ادا کیا ہے، تو اسے بخش دے. اللہ تعالیٰ اس کی سفارش قبول کریں گے. کیا ہے تقاضا؟ اگر یہ تقاضا پورا نہ کریں گے تو قرآن حجت بھی کرے گی. اللہ تعالیٰ اس نے میرا حق ادا نہیں کیا.
ईमान लाते ही 4 तकाजे पूरे करना है। ईमान क्या है कि ये अल्लाह ताला का कलाम है, इस पर ईमान लाना है। जब ईमान लाएंगे तो ये 4 तकाजे पूरे करना है। पहला तकाजा क्या है? अच्छी तरह से पढ़ना। हम यही कर रहे हैं, ये आजकल दुनिया में हम सिर्फ अच्छी तरह पढ़ रहे हैं। दूसरी तकाजा क्या है? समझना है। तीसरा तकाजा क्या है? अमल करना है। चौथा तकाजा क्या है? दूसरों तक पहुंचाना है। अच्छा पढ़ने के लिए तजवीद चाहिए, कुरान को समझने के लिए ईमान चाहिए। ईमान रहेगा तो समझ सकेंगे और अमल भी कर सकेंगे, लोगों को तक आसानी से पहुंचा सकेंगे। एक ईमान से 3 तकाजे पूरे हो गए। ईमान जरूरी है। ईमान आने का एक ही जरिया है, ला इलाहा इल्लल्लाहु मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला कुरान में फरमा रहे, कुरान मुत्तकी के लिए हिदायत है, हुदल्लिल मुत्तकीन। अब मुत्तकीन कौन है? मुत्तकीन वो होते हैं जो इस्तेकामत के साथ ईमान पर टिकेंगे और अमल करेंगे, इस्लाम ईमान एहसान का अमल करेंगे, वो मुत्तकी है। कुरान की बड़ी अहमियत है, इसे समझकर अमल करे। सारी जिंदगी कैसे गुजारे वो कुरान में है, हर चीज कुरान में है। अल्लाह ताला की रहमत, अल्लाह ताला की मर्जी, अल्लाह ताला की शान, अल्लाह ताला की मर्जी और अल्लाह ताला की नाराजगी भी कुरान में शामिल है। कुरान को समझे और अमल करे, यही मर्जी है अल्लाह ताला की। ये शब कदर में नाजिल हुई है। शब कदर की अहमियत देखे, इसमें कुरान अल्लाह ताला का कलाम, अल्लाह ताला की मर्जी नाजिल हुई है। कुरान जैसे नेमत को समझे और अमल करे। आज मैं हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के लिए कुछ अर्ज करना चाहती हूँ। 21 रमज़ान उल मुबारक में आज रूह ज़मीन से कुरान के ज़ही व बातीम का आलिम रुखसत हो गया, जिसके जाने से रोया है ज़मीन व आसमान। वो हस्ती ही शहनशाह वलियत, परवरद ए फज़ ए नबुवत, शेर खुदा, दामाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बिरदाए अहमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम के बरखुरदार, इमाम हसन ए इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला के वालिद, हुजूर खलीफाए दू, हैदर कर्रार, शाहिद जुल्फ़िकार, फताह खैबर ओ खादक, हिम्मतो सुजाद, शब शिकात, शमशीर रिजिद, तीर ए अफगन, खलीफाए अहमद, जिन्हें ना कोई हरा सका मदीने मैदान जंग में, दुश्मन भी इंतजार करते रहे सजदे मौला अली रज़ी अल्लाह ताला का। 21 रमजान हजरत मौला अली शेर खुदा करमल्लाहु वजहुल करीम का यौम शहादत है। आपका जिक्र से आपको याद करते हैं आप, इल्म के बादशाह है आप। अल्लाह ताला हम सबको आपकी सीरत से सीखना का और अमल करने की तौफीक अता करे। जैसा अदब और एहतराम आप करते थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, अल्लाह ताला हम सबको ऐसा अदब करने की तौफीक अता करे। और इस्लाम के लिए अपनी जान की फिक्र ना थी आपको, अल्लाह ताला हमें भी ऐसे ही बनाए, ना जान की फिक्र ना दुनिया की फिक्र, सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और अल्लाह ताला से मोहब्बत और दीन और इस्लाम की फिक्र में हमारी सारी जिंदगी गुजर जाए, आमीन। सिर्फ बयान करना मकसद नहीं है, मुझे और आपको इस पर अमल करना है। इंशाल्लाह अल्लाह ताला मदद करे। दीन आसान है, इसे सीखे और दूसरों तक पहुंचाइए। आखिरी में दुआ करती हूँ कि जो कहा गया है और सुना गया है इस पर अमल करने की तौफीक अता करे। जज़ाकल्लाहु खैर।